हेलो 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 मैं वहाँ से बंद है। हेलो हेलो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अर्रिजालु क़व्वामूना 'अलन निसा' वक़ाल अल्लाहु तआला वमिनन नासि मन यश्तरी लहवल हदीस लियुज़िल्ल अन सबीलिल्लाहि बिग़ैरि इल्म वयत्तख़िज़हा हुज़ुवा वक़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल उलमाअ वरसतुल अंबिया सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे अजीज दोस्तों, प्यारे भाइयों, बड़े बुजुर्गों, हमारी समाज की माएँ और बहनें और बेटियाँ, मैं आप सबसे गुजारिश करूँगा कि अभी थोड़ी देर आपके सामने बहुत कीमती बातें इंशाअल्लाह होंगी। आप अपने काम से फारिग होकर अपनी ज़रूरियात से फ्री होकर गौर से सुनें। इंशाअल्लाह हमारा ईमान ताज़ा होगा, हमें दीन की बातें मालूम होगी, दीन सीखने का ये मौका है हम सब के लिए। जुमा के अंदर इमाम साहब का बयान होता है, इसमें मर्द हजरात शरीक होते हैं, जुमा पढ़ने के लिए जाते हैं, वो सुनते हैं बयान को। चूँकि औरतें नहीं जाती मस्जिद और उनको ये बार बार मौका नहीं मिलता है, इसलिए मैं सभी माओं और बहनों से गुजारिश करूँगा कि आप गौर से सुनें। इंशाअल्लाह हमारा ईमान ताज़ा होगा, हमारे ईमान के अंदर मजबूती होगी और इंशाअल्लाह हमारी आखिरत संवरेगी। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि मोहम्मद तौहीद साहब की कल शादी होगी, यानी निकाह होगा। मैं मुबारकबाद देता हूँ मोहम्मद तौहीद साहब को। अल्लाह दोनों मियाँ बीवी के अंदर प्यार और मोहब्बत पैदा फरमाए और जितनी भी हमारी बहनें हैं, हमारे भाइयों ने जो निकाह कर चुके हैं, अल्लाह उन सब की ज़िंदगी में खुशियाँ दे। मेरे भाइयों, जैसा कि आपके सामने हाफिज़ निजात साहब ने बड़ी कीमती बातें की कि ये निकाह एक इबादत है, निकाह नबियों का तरीक़ा है, निकाह सुन्नत है, निकाह एक इबादत है जो तिजारत बन गई है। निकाह को निकाह के तरीक़े से ना करने की वजह से आज मुसलमान परेशान हैं। मैंने कहा ना कि निकाह इबादत है जिसे हम तिजारत बनाकर पेश करें। तिजारत का मतलब ये हुआ कि निकाह हम कर रहे हैं अपनी औलाद का, लेकिन निकाह नहीं करके हम तिजारत कर रहे हैं। जब आपने देखा होगा कि जब किसी घर की दहलीज पर लड़की जवानी की दहलीज पर कदम रखती है, किसी घर के अंदर लड़की, तो लड़की के माँ बाप उस अपनी बच्ची को, उस गुलाब के फूल को सजाने के लिए जब किसी लड़के की तलाश करते हैं तो जहेज के मुतालबात उनके इरादे को मिसमार कर देते हैं, चिकना चूर कर देते हैं। क्यों? इसलिए कि जो लड़का होता है या लड़का के माँ बाप होते हैं, उसकी इतनी लंबी लिस्ट निकल जाती है, जितनी लंबी लिस्ट उसके घर के राशन पानी का भी नहीं। मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, मुझे 2 लाख का चेक भी चाहिए। भाई अगर आप इस तरह की सोच रखते हैं तो आप, मेरी राय और मेरा मशवरा है कि आप ज़कात लेना शुरू करें। किसी के सामने हाथ ना फैलाएं। मेरे भाइयों, निकाह को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि निकाह को आमन सादा करो, एकदम सादगी से करो, फजूल खर्ची ना करो। निकाह जितना सादा होगा
اتنا ہی عام ہوگا اور زنا کرنا اتنا ہی مشکل ہوگا، لیکن آج لوگوں نے نکاح کو اتنا بھاری بنا دیا ہے اور زنا کو عام بنا دیا ہے، اور نکاح کو مشکل بنانے کی وجہ سے آج ہمارے سماج اور معاشرے کے اندر زنا کاری عام ہوتی جا رہی ہے، بے حیائی عام ہوتے جا رہی ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ ابھی ہندوستان کی سرزمین پر بہت بڑے ایک اللہ والے ہیں جسے حضرت مولانا کلیم الدین صدیقی صاحب کے جان سے جانتے ہیں، بہت بڑے داعی۔ وہ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ میرے پاس ایک خط آیا ایک بچی کا کہ وہ 4 بہنیں ہیں اور جوانی کی دہلیز پر قدم رکھی ہے۔ غور سے سنیے گا میرے بھائیوں، بہنوں اور بڑے بزرگوں، سب سے گزارش کروں گا۔ انہوں نے ایک خط ایک بچی نے لکھا، اس خط کو پڑھا، انہوں نے عوام کے سامنے سنایا۔ اس خط کے اندر کیا تھا کہ ایک گھر کے اندر 4 بچیاں جوان ہیں اور چاروں نے یہ طے کر لیا کہ میں زہر کھا کر خودکشی کر اپنی جان دے۔ اور مولانا سے یہ ان کی اجازت نہیں، چونکہ وہ اسلام کی شہزادی تھی، وہ دین اسلام کو ماننے والی تھی، اس لیے وہ قدم اٹھانے سے پہلے مولانا سے اجازت نہیں۔ مسئلہ معلوم کیا کہ مولانا صاحب میرے والد صاحب غریب ہیں، مزدور ہے، کمزور ہے مالی اعتبار سے، اور اتنی بجٹ نہیں ہے کہ ہماری 4 بہنوں کی شادی کرا دے، تو کیا جب شادی نہیں ہوگی تو میرے لیے جائز ہے کہ میں 4 بہنیں زہر کھا کر مر جاؤں؟ کتنی افسوس کی بات ہے، یہ اسلامی معاشرہ، اسلام کی بیٹیاں اس طرح کی خط لکھ کر دے رہی ہیں۔ یہ تو 1-2 واقعہ جو سامنے آتا ہے، روز مرہ کے جب اخبارات کو آپ دیکھیں گے، مطالعہ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ فلانے جگہ پر لڑکی کو پٹرول چھڑک کر جلا دیا، فلانے جگہ پر طلاق دے دی گئی۔ کیوں بھائی؟ ان کو جس طریقے سے مطالبات کیے گئے تھے جہیز کے، وہ پورا نہیں کر پائے، جس کی وجہ سے لڑکا نے طلاق دیا۔ کتنی شرمندگی کی بات ہے۔ آپ جب کورٹ کچہری کا چکر لگائیں گے، سب سے زیادہ مسائل اگر آپ کو ملے گا تو مسلمانوں کی ملے گا۔ افسوس کی بات ہے۔ شادی سادگی سے کیجیے۔ میں آپ کو ایک حدیث میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ، وہ 10 صحابہ میں سے ایک صحابی ہے جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے اندر جنت کی خوشخبری سنائی۔ ان کا نکاح کس طریقے سے ہوا؟ مسلمانوں غور کرنے کی بات ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنے قریب ہیں وہ صحابی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبد الرحمن تمہارے کپڑے پہ یہ پیلا نشان کیا چیز ہے؟ حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے نکاح کیا ہے اور وہ جو خوشبو لگائی تھی اس کا وہ نشان ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا بھی ناراض نہیں ہوئے کہ مجھے نہیں بلایا، مجھے دعوت نہیں دی، کچھ نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی کا اظہار کیا اور یہاں تک کہ دعا دی کہ عبد الرحمن مبارک ہو، آپ ولیمہ کر لیجیے۔ یہ چونکہ میں ولیمہ کی بات نہیں کرنا چاہوں گا، لمبی بحث باتیں ہو جائیں گی۔ اس سے آپ پتہ لگائیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے قریب اتنے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کی وہ 10 صحابہ میں سے وہ ہیں جن کا شمار ہوتا ہے، لیکن آپ نے نکاح کیا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دینا بھی ضروری نہیں سمجھے۔ اس سادگی سے اس نکاح۔ اگر آج ہمارے گاؤں کے اندر کوئی شادی کرے اور دعوت نہ دے تو ہم کو چھوڑا کے بیٹھ جاتے ہیں۔ ہمارے دلہا کی جو بہنیں ہیں وہ کیا ہے بھائی، بات نہیں کرے گی، ہم کو شادی کی دعوت نہیں، بھائی بات نہیں کرے گا، چچا بات نہیں کرے گا، کیوں؟ ہمیں تو دعوت نہیں دیا۔ یہ شرمندگی کی بات ہے، افسوس کی بات ہے، بلکہ اللہ کے نبی نے فرمایا سادگی سے کرو۔ اگر آپ کو دعوت نہیں دی گئی ہے، آپ خوشی سے کہیے کہ ٹھیک ہے بھائی، آپ 5 آدمی سے جا کر نکاح کر لیجیے، ولیمہ کریں۔ یہ ہے اسلام کا طریقہ۔ اسلام کا طریقہ اس لیے کہا ہے اللہ کے نبی نے کہ نکاح عبادت ہے جو تجارت بن گئی۔ آج نکاح کے اندر اتنی فضول خرچی ہو رہی ہے جس کا ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا۔
डीजे बजाओ, हल्दी की रस्म लगाओ। ये कहाँ की है? ये गैरों का तरीका है, ये मुसलमानों का तरीका नहीं है। मैं बार बार इस चीज़ को मैं कहता हूँ आपके सामने कि मुसलमानों, मुसलमान जैसी ज़िंदगी गुजारो, ये फजूल खर्ची मत करो। वला तुसरिफू, कुरान का ऐलान है, फजूल खर्ची मत करो। क्यों? इसलिए इन्नल मुबस्सिरीना कानू इख्वान शयातीन, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में ऐलान किया, इन्नल मुबस्सिरीना कानू इख्वान शयातीन, कि जो फजूल खर्ची करता है वो शैतान का भाई है। तसव्वुर कीजिए, आप अपने की गिरेबान में झांक कर देखिए कि हम मुसलमान होकर मुसलमान के नहीं हैं, मुसलमान होकर हम शैतान का भाई बन रहे हैं, ये फजूल खर्ची की वजह से। कुरान कहता है, ये मैं नहीं कहता, कि जो फजूल खर्ची करता है कानू इख्वान शयातीन, कि वो शैतान का भाई। डूबने की बात, कितनी शर्मिंदगी की बात है, लेकिन हम इतने ढीठ बन गए हैं, हमारी गैरत इतनी मर चुकी है, हमारी गैरत का जनाजा निकल चुका है कि उलमाए किराम, मुफ्तियाने किराम आपको मिंबर मेहराब से, जलसाओं के ज़रिए से, इज्तिमा के ज़रिए से और बहुत से प्रोग्रामों के ज़रिए से आपको बार बार तंबीह करते हैं कि मुसलमानों इस्लाम के तरीके पर आ जाओ, मुसलमानों कुरान के तरीके को अपना लो, सुन्नत नबवी को अपना लो। लेकिन हम नहीं, हम मानेंगे नहीं, हम शैतान के नक्शे कदम पर चलेंगे। आप जब पिछली कौमों की तारीख को उठाकर देखेंगे तो आपको मालूम होना चाहिए कि पिछली कौमों को अल्लाह तबारक व तआला ने हलाक किया, बर्बाद किया, इसीलिए क्योंकि वो अपने नबी की बात को नहीं मानते थे। आपने सुना होगा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में, 950 साल उन्होंने दीन की दावत दी, उनकी कौम ने बात नहीं मानी। आखिर में अल्लाह तबारक व तआला ने एक ऐसा अज़ाब भेजा तो पूरी कौम को डुबा दिया, पूरी कौम डूब गई, उसके कोई भी नहीं बचा। जो बात माने नबी की, वो जो अल्लाह की बात माने, नबी की बात माने, वो बच गए, बाकी सारे के सारे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को उठाकर देख लो, हूद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को उठाकर देख लो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को उठाकर देख लीजिए, मूसा अलैहिस्सलाम, जितने भी अंबियाए किराम की ज़िंदगी को उठाकर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनकी कौम को जो बर्बादी हुई है, उनकी कौम की जो हलाकत हुई है, उनकी कौम को जो तबाही हुई है, इसीलिए हुई है कि वो अपने नबी की बात को नहीं माने हैं। इस दौर के अंदर अंबियाए किराम नहीं है, लेकिन इस दौर के अंदर जो उलमा है वो अंबिया के वारिस है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, इन्नल उलमा वरसतुल अंबिया, कि ये उलमा किराम जो है वो नबी के, अंबिया के वारिस है। इनकी बातों को मानो, इनकी बात को अगर मान कर चलेंगे तो आपकी ज़िंदगी खुशगवार रहेगी, वरना आपकी ज़िंदगी हलाक हो जाएगी, बर्बाद हो जाएगी। आपके सामने उलमाए किराम बारहा इस चीज़ को बोलते, लेकिन हम पिछली कौम की तरह ढीठ बने हुए हैं, हम बात को सुनकर बस चले जाते हैं। अभी यहाँ पे प्रोग्राम होगा, प्रोग्राम खत्म होगा, उसके बाद डीजे बजेगा। शर्मिंदगी की बात है, ये अफसोस की बात है कि हमारे अंदर लग रहा ईमान नहीं है, हमारे ईमान का जनाजा निकल चुका है। मुसलमानों, गौर करने की बात है। आपको उलमाए किराम घर के अंदर आकर समझाते हैं कि डीजे मत बजाओ, और उनके जाने के बाद फौरन आप डीजे बजा रहे हैं। ये उलमाए किराम का मजाक उड़ा रहे हैं, ये आप दीन का मजाक उड़ा रहे हैं, आप शरीयत का मजाक उड़ा रहे हैं, आप इस्लाम का मजाक उड़ा रहे हैं। आपके साथ कैसा होगा, क्या अंजाम होगा क़यामत के दिन, आपने कभी सोचा? पिछली कौम की तारीख को उठाकर देखिए, उसका क्या अंजाम हुआ है, वही अंजाम हमारा भी होगा। इसलिए मुसलमानों, संभल जाओ, अपने सुन्नत नबवी को अपनाओ। कल मुझे इतना अफसोस हुआ, कल मैं नमाज के लिए जा रहा था, कल जमात खड़ी है आपके गांव के अंदर, जो मस्जिद है उसके अंदर जमात खड़ी है, 9 बजे की जमात है और इधर डीजे बज रहा है, नाउज़ बिल्लाह। और हम कहते हैं मस्जिद की रखवाली करें, हम कहते हैं नबी के नाम पर मर मिटेंगे। भाई नबी के नाम पर मर मिटो मत, कम से कम नबी की सुन्नत को अपनाओ, इतना ही करो। कम से कम मस्जिद को आबाद करो। आज आपकी मस्जिदें वीरान हो रही है, मस्जिदों पर लोग अपना ढाबा दे रहे हैं, अपना दावा कर रहे हैं कि ये मस्जिदें हमारी है। ये मस्जिदें नहीं बल्कि मंदिर है। क्यों? जब उन्होंने देखा गैरों ने कि मुसलमान
مسجد سے ہٹتے جا رہے ہیں اس پر قبضہ کرنا شروع کر دیں۔ کب اپنی عقل کو کھولیں گے؟ کب اپنی عقل میں سے پردہ ہٹائیں گے مسلمانوں؟ ابھی تو کم سے کم اپنی غیرت کو جگاؤ، اپنے ایمان کو ٹٹولو کہ ہمارے اندر ایمان ہے یا نکل چکا ہے۔ اگر باقی ہے تو اسے زندہ کرو، زندہ ہے تو اسے مضبوط کرو مسلمانوں۔ یہ میں بار بار آپ کے سامنے آ کر کہتا ہوں، جب بھی موقع ملتا ہے میں خاص طور سے اسی چیز کو میں اپنا ٹاپک رکھتا ہوں کہ اپنے معاشرے کو سدھارو۔ کوئی نبی نہیں آنے والا ہے، کوئی فرشتے نہیں آنے والا ہے جو آپ کے معاشرے کو سنبھالے گا، آپ کے سماج کو سدھارے گا۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے، تمام مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ اپنے معاشرے کو سنبھالو۔ اور معاشرہ سنبھلے گا کیسے؟ جب اپنے گھر کو سنبھالیں گے۔ کچھ لوگ کی یہ سوچ ہوتی ہے کہ بھائی ہم معاشرے کو کیسے سدھاریں گے؟ خدا کے بندے، جو معاشرے کے اندر جو لوگ رہتے ہیں وہ آپ کے گھر کے ہی ہیں، کوئی باہر والے نہیں آتے، ملکانہ پرول والے نہیں آتے ہیں، واجد پور والے دربھنگا والے نہیں آتے۔ اس معاشرے کے اندر آپ کے گاؤں کے لوگ ہیں۔ ہر فرد یہ سوچ لے، ہر گارجین اس چیز کو سوچ لے، ہر والدین اس چیز کو سوچ لے کہ ہم اپنے بچے کو، ہم اپنی بچیاں کو دین کی تعلیم دیں گے، اس کو پاکیزہ مول دیں گے۔ خدا کی قسم یہ معاشرہ خود سدھر جائے گا۔ آپ اپنے بچے کو سنبھالیے، آپ اپنے بچے کو سیدھے راستے پر لائیے۔ رات کو 11 بجتا ہے، 10 بجتا ہے، 11 بجتے آپ کے بچے سڑکوں پر گھوم رہے ہیں، آپ کے بچے پوکھروں پہ بیٹھ کر موبائل چلا رہے ہیں۔ یہ کہاں کا دین؟ آپ کی اولاد گھر جا رہی ہے، کبھی آپ نے سوچا؟ کون سوچے گا اس کے بارے میں؟ کون ان کی زندگی کے بارے میں سوچے گا؟ ان کا مستقبل کون اس کو بتائے گا؟ اس کا فیوچر اس کو کون بتائے گا؟ کون بتائے گا کہ قرآن کیا ہے، حدیث کیا ہے، سنت نبوی کیا ہے، تمہارا اسلام کیا ہے، تمہارا دین کیا ہے، تمہاری شریعت کیا ہے، تمہارا مذہب کیا ہے؟ کون بتائے گا؟ آپ مدرسے میں بھیجتے نہیں۔ کچھ لوگ کی یہ سوچ ہوتی ہے کہ ہماری بچیاں بڑی نہیں جائیں گی۔ وہی بچیاں جب کالج جاتی ہے، وہی بچیاں جب کوچنگ جاتی ہے، بہت اچھی بات ہے، مکتب جاتی ہے، مدرسہ جاتی ہے تو پیٹ میں درد ہو جاتا ہے۔ یہ مسلمانوں کی ذہنیت گندی ہے۔ جس کی ذہنیت میں فتور ہے، جس کی ذہنیت میں گندگی آ گئی، وہ اس طرح کی سوچے، جس کی وجہ سے آج ہماری بہنوں کے اندر اسلامی طریقہ نہیں ہے، دین کی باتیں اسے نہیں معلوم ہے، اس کو اپنے مذہب کے بارے میں نہیں معلوم ہے، جس کی وجہ سے بہت سارے گناہوں میں وہ مرتکب ہو جاتی ہے۔ اور نہ خدا نعوذ باللہ، اللہ کی پناہ، بہت ساری ایسی بچیاں ہیں جو اسلام چھوڑ کر غیروں کے طریقے کو اپنا رہی ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے اس کو اسلام کے بارے میں بتایا نہیں، ہم نے بتایا نہیں کہ دین محمد کیا ہے، ہمارا اسلام کیا ہے، ہمارا مذہب کیا ہے، نہیں بتایا۔ اس لیے بہت ضروری ہے، جس طرح کے حالات ابھی آتے جا رہے ہیں، خدا را اپنی بچیوں کو دین کے راستے پر لاؤ، اپنے بچوں کو دین کے راستے پر لاؤ۔ جن کی عمر ہے پڑھنے کی عمر ایسے تو دیکھا جائے، اور آپ نبی کی حدیث کو دیکھیں گے، علماء کرام، بزرگان کرام کے قول کو دیکھیں گے تو آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ علم سیکھنے کی جو مدت ہوتی ہے وہ ماں کی گود سے قبر کی گود تک۔ اس کا کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ آپ ساری زندگی دین سیکھ سکتے ہیں، علم سیکھ سکتے ہیں، لیکن جو عرف عام ہے، جو سماج کے اندر چل رہا ہے، اگر جو بچے کم عمر کے ہیں یا بچیاں ہیں اس کو مکتب مدارس کے اندر جوڑیں۔ اگر کوئی شرمندگی سے نہیں جانا چاہتے، جو بڑے ہو گئے ہیں، عمر دراز ہو گئی، خدا کے واسطے آپ اللہ کے راستے میں نکلیے، آپ جماعت میں نکلیے، آپ دین کو سیکھیے اور گھر میں بھی سکھائیے، اپنے گھروں کے اندر سے خود بھی نکلیے، اپنے گھر کی خواتین کو بھی جماعت کے اندر کم سے کم بھیج کر اس کو دین سکھائیے۔ یہ تھی اللہ کے نبی کی حدیث کہ نکاح عبادت ہے، لیکن ہم نے اس کو تجارت کیا۔ میں نے قرآن شریف کی دوسری آیت پڑھی، اس سے قبل میں ایک بات کہہ دوں
चले बहर के वक्त बहुत ज़्यादा होते जा रहे हैं, वक्त कम है, इसलिए मैं अपने बयान को बहुत तेज़ी से लेकर चलना चाहता हूँ मुख्तसर वक्त में। कि मैंने कुरान शरीफ की एक आयत पढ़ी, अर्रिजालु क़व्वामून अला निसा। मैं यहाँ पर अपनी माँओं से, अपनी बहनों से और जो समाज की बेटियाँ उनसे गुजारिश करूँगा खास तौर से इन बातों को आप सुनो खुदा के वास्ते। ये आपके लिए ये बातें हैं, क्योंकि ये बार बार मौका नहीं मिलता है औरतों को सुनने का अपनी बात को, क्योंकि अक्सर बयानात होते हैं तो उलमा जो मर्द हजरात होते हैं वो सुनकर चले जाते हैं। ये मैं बातें कही ये मर्द और औरत दोनों के लिए था, ये खास तौर से मैं औरतों के लिए ये बात कह रहा हूँ, इसलिए जो हमारे समाज की बहन बेटियाँ वो सुने इस बात को। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया अर्रिजालु क़व्वामून अला निसा। अल्लाह ने फरमाया कि जो मर्द होते हैं, अल्लाह ने मर्द को औरत का मुहाफिज बनाया, मर्द को औरत का निगहबान बनाया है। इस चीज़ को हम गौर से समझें। अल्लाह तबारक व तआला ने क्या फरमाया पारा नंबर 18 के अंदर, अर्रिजाल क़व्वामून अला निसा, कि अल्लाह ने मर्द को औरत का मुहाफिज बनाया है, मर्द को औरत का निगहबान बनाया, उसका निगरां बनाया है। मर्द की जिम्मेदारी है औरत की हिफाजत करना। आपने देखा होगा अपने समाज और मुआशरे के अंदर कि जो औरतें बेवा हो चुकी हैं, जिसका बाप मर गया है जिस बच्ची का, या जो औरतें बेवा हो चुकी हैं या मुतल्लका हो चुकी हैं, तो समाज के दरिंदे उसे नोचने की कोशिश करते हैं, उसकी इज्जत पर डाका डाल देते हैं। लेकिन जिसका शौहर जिंदा है, जिसका बाप जिंदा है, अगर वो बागैरत है, बाहया है, तो कोई उसकी घर की औरतों की तरफ आँख उठाकर, खुश नसीब है वो औरतें जिनके सरों के ऊपर मर्दों का साया है। मैं ये बात इसलिए कहना चाह रहा हूँ कि आज हमारे समाज और मुआशरे के अंदर एक चीज़ बड़ी तेज़ी से फैलती जा रही है, औरतों की आवाज़ बहुत ऊंची होती जा रही है। मर्द के मुकाबले में औरतों की आवाज़ ज़्यादा ऊंची हो रही है। मुसलमानों, मेरी माँओं, मेरी बहनों, समाज की बेटियों, गौर से सुनो। जिस घर के अंदर औरत की आवाज़ ऊंची हो जाए, समझिए उसके घर का निज़ाम दरहम बरहम हो जाएगा, उसके घर का निज़ाम टूट जाएगा, उसके घर का निज़ाम बर्बाद हो जाएगा। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के नबी ने फरमाया है कि औरतों की आवाज़ पर्दा है, सिर्फ जिस्म का छुपा लेना यही नहीं है। जिस तरीके से औरत को इस्लाम ने बताया है, अल्लाह के नबी ने बताया है कि औरतों को जिस तरीके से जिस्म को ढांपना ज़रूरी है, उसी तरीके से औरतों को अपनी आवाज़ को भी पर्दा करना ज़रूरी है। क्या मतलब? मतलब ये है कि अपनी आवाज़ को नीचे रखिए, अपनी आवाज़ को पस्त रखिए। आज हमारे गांव देहात के अंदर एक चीज़ बड़ी तेज़ी से फैलती है, जहाँ अल्लाह के नबी की हदीस को देखिए कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि औरतों की आवाज़ सतर है, सतर है, सतर है। क्यों? जिस तरीके से उसका जिस्म छुपाना ज़रूरी है, उसी तरीके से उसकी आवाज़ भी छुपनी ज़रूरी है। ऐसी आवाज़ रखो कि आपकी आवाज़ कोई गैर महरम ना सुने, ऐसी आवाज़ से बोलो कि आपकी आवाज़ ऊंची ना हो, आपकी आवाज़ मर्दों से भी ऊंची ना हो, आपकी आवाज़ घर से बाहर ना जाए। लेकिन अपने समाज के अंदर, अपने मुआशरे के अंदर आप जायज़ा लेंगे तो पता चलेगा कि इतना तेज़ बोलती है औरतें हमारे घर की, इतना तेज़ बोलती है कि 10 घर ऐसी पहुँच जाती है। मैक लगाने की ज़रूरत नहीं औरतों के सामने। नहीं यकीन है इसी घर में आ जाइए, आज गीत में देख लीजिए, मुझे जहाँ तक यकीन लग रहा है गीत होगा, इतनी जोर जोर से बोलेंगे कि पूरा मोहल्ला नहीं सो पाएगा। अगर घर के अंदर झगड़े हो रहे इतनी जोर से बोलेंगे कि 4 घर नहीं बल्कि 10-12 घर को जमा कर लेंगे। उसके घर की, उसकी औरत की आवाज़ को सुनकर 10-15 आदमी जमा हो जाए। औरत समझती है हम अपने आप को बड़ी काबिल है, ऊंची आवाज़ से बोलना बड़ी काबिलियत है। ये बेवकूफ़ी है, ये बर्बादी है। क्यों? आप जब दुनिया की तारीख को उठाकर देखेंगे तो आपको पता चलना चाहिए कि जितने भी जो बाहया लोग थे, जो दीनदार लोग थे, उसके घर की औरतों की आवाज़ बाहर नहीं गई, किसी गैर महरम ने नहीं सुनी।
लेकिन आज हमारे गांव देहात के अंदर आप थोड़ा सा घूम लीजिए, दिगौली की तरफ, अंठूसा पोखर की तरफ, डाक मंगला की तरफ, आपको किसी भी घर के सामने खड़े होने की जरूरत नहीं, दीवार के सामने खड़े होने की जरूरत नहीं। आपको ऐसी आवाज आ जाए, चलते फिरते इतना चिल्लाएगी, इतना चीखती हैं औरतें, शर्मिंदगी की बात। मैंने कहा ना कि हमारे घरों का निजाम दरहम बरहम हो गया। आज शौहरों की कोई वैल्यू नहीं, घर के मर्द की कोई इज्जत नहीं है, कोई रिस्पेक्ट नहीं है, जिसकी वजह से आज हमारे घर का निजाम दरहम बरहम हो गया। और आज की औरतें वो पीर के पास, वो फकीर के पास, वो बाजार पर जो जाहिल जबड़ बैठते हैं उस पे जाके चादर चढ़ाएंगे, मन्नत मानेंगे, मुर्गा चढ़ाएंगे, वहाँ से तावीज़ लेकर आएंगे कि हमारे घर के अंदर परेशानी हो रही है, हमारे घर के अंदर कमाने वाले चार हैं और पैसा समझ ही में नहीं आता कहाँ चला जाता, इधर से लाता उधर निकल जाता। क्यों निकल जाता है? आपको कोई भी पीर फकीर आपको वो तावीज़ नहीं दे सकता जो आपकी बर्बादी को रोक सके। आप अपनी बर्बादी का रास्ता खुद हैं। आप अपनी आवाज़ को नीची करें, आप अपनी आवाज़ को कम करें, आप अपने शौहरों का एहतराम करें, आप अपने शौहरों की इज्जत करें। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर अल्लाह के अलावा किसी को सजदा करने का हुक्म होता तो मैं औरतों को हुक्म देता कि वो अपने शौहरों के सामने सजदा करें। अल्लाहु अकबर, कितनी बड़ी हदीस है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, किसकी हदीस है? हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु, बहुत सारे सहाबा ने इसकी तायीद कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सजदा करना सिर्फ खुदा को, खुदा के अलावा किसी को सजदा करने की इजाज़त नहीं है। अगर खुदा के अलावा किसी को सजदा करने की इजाज़त होती तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मैं औरतों को हुक्म देता कि वो अपने शौहरों को सजदा करें। इससे शौहर के रुतबे को बताया है, शौहर के मकाम को बताया है, शौहर की इज्जत को बताया है, शौहर की अहमियत को बताया है। मेरी माँ, मेरी बहनों, समाज की बेटियों, इस बात को समझो। क्यों? क्योंकि जो शौहर के हुकूक है उसको आप हयात मरते दम तक भी उसके हक को अदा नहीं कर सकते। आप क्यों नहीं समझते? आज मर्द कोई बात बोला फट से काट दी। औरतों की जबान कैंची से भी ज्यादा चलती है, कोई वैल्यू नहीं। आप जब इंसान की तारीख को उठाकर देखेंगे, दुनिया की तारीख को उठाकर देखेंगे तो आपको मालूम होगा कि दुनिया के अंदर जो सबसे पहले इंसान आए वो कौन थे? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, सबसे पहले नबी। अंबिया अलैहिस्सलाम की लिस्ट को उठाकर देखिए, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने को नबूवत का ताज पहनाया गया वो मर्द थे, औरत नहीं थी। एक औरत नबी की माँ बन सकती है लेकिन नबी नहीं हो सकती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात के बाद आप जब दुनिया से रुखसत हो गए, उनके बाद भी जब खलीफतुल मुस्लिमीन का नंबर आया, अमीरुल मुमिनीन का नंबर आया, जब खलीफा बनाया गया तो मर्द को बनाया गया। चाहते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रुखसत होने के बाद अम्मा आयशा बनती खलीफा, लेकिन नहीं, मर्द बने। क्यों? इसलिए कि जब तक मर्द राज करेगा, जब तक मर्द की हुकूमत चलेगी, जब तक मर्द खलीफा बनेगा तब तक खैर रहेगा। औरत के हाथ में हुकूमत आने से खैर खत्म हो जाएगा, बर्बादी आ जाएगी, फसाद आ जाएगा, बेहयाई आ जाएगी, बेशर्मी आएगी, ज़िनाकारी आम होगी। इसलिए मैंने कहा कि जितने भी अंबिया किराम आए वो मर्द थे, जितने भी खलीफा बने वो मर्द थे। आपने देखा होगा जमातों के अंदर, आप इससे भी आप इस चीज़ को भी समझिए कि जब जमातों के अंदर अमीर बनाया जाता है तो मर्द को बनाया जाता है। इसीलिए जब घर के अंदर भी गर्जियन बने तो कौन? मर्द बने। जब मर्द बनेगा गर्जियन तब आपके घर में खैर होगा, आपका घर तरक्की करेगा, आपका घर मजबूत होगा, आपका घर आगे को बढ़ेगा, आपके घर के अंदर अमन होगा, आपके घर के अंदर सुकून होगा, आपके घर के अंदर रहने वालों के अंदर खुशहाली आएगी।
ایک دوسرے کے اندر محبت آئے گی, ایک دوسرے پیار کے ساتھ, سکون کے ساتھ خوشگواری زندگی گزارے گی. جب مرد کو آپ عزت دیں گے, جب مرد کو آپ گارجین بنائیں گے. لیکن اپنے گاؤں کے اندر دیکھ لیجیے, اپنے سماج کے اندر دیکھ لیجیے, اپنے معاشرے کے اندر دیکھ لیجیے کہ آج کون بن رہا ہے گارجین گھر کے اندر؟ عورت ہے. کیوں؟ وہ کہتی ہے ہمارے شوہر کے اندر کوئی تھوڑی قابلیت ہے. عورت سوچتی ہے کہ ہم قابل ہیں, ہم بہت بڑی قابل ہیں, ہم چلاک ہیں, ہم سے بڑھ کر چلاک کوئی نہیں ہے. یہ ان کی بے وقوفی کی پہچان ہے. ہماری عورتیں, ہماری مائیں سمجھتی ہیں کہ میں اپنے شوہر کو نوکر بنا کے رکھوں, اور اس کی بے وقوفی دیکھیے کہ اس نوکر کی خود بیوی بن کر گزارتی ہے زندگی. میری ماں, اپنے شوہر کو بادشاہ بناؤ, اپنے شوہر کو راجہ بناؤ, اور اس راجہ کی رانی بن کر زندگی گزارو. یہ ہے زندگی کا اصل مقصد. اپنے گھر کے نظام کو سنبھالو. آج گھر کے اندر ایسے ایسے واقعات آتے ہیں, ایسے ایسے لوگ ملنے آتے ہیں, ایسا ایسا فون آتا ہے کہ اگر میں اس کو آپ کے سامنے رکھوں تو آپ دنگ ہو جائیں, آپ کے پاؤں کے نیچے سے زمین کھسک جائے. یار ایسا بھی ہوتا ہے گھروں کے اندر, لیکن ہوتا ہے. عورتیں کیا کرتی ہیں؟ بچے چھوٹے چھوٹے جب شادی کرتے ہیں 8 سال 10 سال بڑے خوشگوار رہتے ہیں, بہت خوشگوار محبت کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں. لو از مائی لائف اسٹیٹس لگاتے ہیں, لوگوں کے سامنے گزارتے ہیں لولی زندگی ہماری, بہت محبت ہے. جب بچے تھوڑا بڑے ہو جاتے ہیں, عورتیں کچھ اتنی فطور کی ہوتی ہے کہ کچھ بچے کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہیں اور اس کو باپ کے خلاف کھڑا کرتی ہیں. کتنی ڈوبنے کی بات. مطلب ہمارے گھر کا یہ نظام کہ جب بچہ بڑا ہو گیا, اب عورتیں جو ماں ہوتی اس کا کان سکتی ہیں, بہوا تنخواہ بھیجنا ہمارے اکاؤنٹ, ہمارے ہاتھ میں دینا. باپ بیچارہ معذور. میری ماں, اس باپ کو سمجھو, اپنے شوہر کی قدر کرو. آپ یہ سمجھو کہ شوہر شادی کر کر آپ آئے تھے کسی کے گھر کے اندر, تو آپ اپنے شوہر کے چہرے کو دیکھ کر آئے تھے. آپ کو کوئی نہیں اس ٹائم جانتا. آپ کے شوہر نے آپ کو جینے کا سلیقہ سکھایا ہے, آپ کے شوہر نے آپ کا نان و نفقہ دیا ہے, آپ کی ہر ضروریات کو پوری کیا ہے. آپ کی خواہش کو پوری کرنے کے لیے, اپنے بچے کی ضروریات کو پوری کرنے کے لیے, اپنے بچوں کا سپنا پورا کرنے کے لیے اس نے اپنے گاؤں کو چھوڑا ہے, اپنے سماج کو چھوڑا ہے, اپنے معاشرے کو چھوڑا ہے, اپنی خواہشات کو چھوڑ دیا, اور وہ پردیس کو چلا گیا کمانے کے لیے. اور اپنے بچے کو پال پوس کر جب وہ بڑا کرتا ہے, تو آپ اس کے ذہن کے اندر, آپ اس کے کان کے اندر, آپ اس کے دماغ کے اندر زہر کھولتے ہیں اور اس کو آپ اپنی طرف کھینچتے ہیں. ڈوبنے کی بات. کتنی شرمندگی کی بات ہے کہ اس طریقے ہمارے گھر کا نظام. اپنے گاؤں کی بات بتا رہا ہوں. ایک عورت, ایک صاحب نے آیا, کہا مولانا ہماری بیوی جنت میں جا سکتی ہے کیا؟ میں بہت تعجب میں پڑ گیا کہ کیا بات کر رہے ہیں. بھائی مرد جو بھی ہے, مسلمان مرد ہو یا عورت ہو, بھی مرد عورت سب جنت میں جائیں گے. میں نے سمجھا نہیں اس کی بات. میں نے کہا کہ انشاءاللہ جس نے بھی کلمہ پڑھا ہے انشاءاللہ جنت میں جائے گا. انہوں نے کہا کہ مولانا اگر کوئی بیوی اپنے شوہر کو چپل سے مارے چہرے پر, اس کا کیا مقام؟ میرے پاؤں کے نیچے سے زمین کی سطح, اللہ اکبر, کیسی بات کر رہے ہیں؟ ایسا ہو ہی نہیں سکتا. آپ سب کہے گا نہیں ہو سکتا, لیکن انہوں نے کہا کہ مجھے چپل سے مارا میری بیوی نے. سوچئے اس عورت پہ خدا کی کتنی لعنت ہو. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب میاں بیوی جب ایک ساتھ سوتے ہیں, اگر شوہر ناراض ہو کر رات گزارتا ہے, اگر شوہر ناراض ہے اور رات گزار لیا ناراضگی کے ساتھ, پوری رات اللہ کے فرشتے اس پر لعنت کرتے اس عورت پر. سوچنے کی بات ہے. میاں بیوی سوئے تو خوشگوار پیار محبت کے ساتھ سوئے, اگر شوہر ناراض ہے پوری رات فرشتہ اس پر لعنت کرے گا اس عورت پر. وہ عورت ملعون ہے, یہ فرشتہ اس پر لعنت کرتا, میں اور آپ نہیں. اور جب فرشتہ جس کے لیے لعنت بھیج دے, فرشتہ جس کے لیے بد دعا کر دے, اس کو کوئی قبول کرنے سے نہیں روک سکتا. کتنی شرمندگی کی بات ہے. میں کہوں گا کچھ عورتوں کو خراب لگے, مولانا کیسی بات کی. میری ماں اور بہنوں, مجھے آپ سے کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے. میں آپ کا بیٹا ہوں, میں آپ کے سماج کا بیٹا ہوں, لیکن
لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی جنت میں جائیں، ہم بھی جنت میں جائیں، آپ بھی خوشگوار زندگی گزارے، ہم بھی خوشگوار زندگی گزاریں، آپ کے گھر میں خوشی رہے، ہمارے بھی گھر میں خوشی رہے، ہمارا یہی کام ہے۔ خیر کیا میں نے یہ کہا کہ عورتوں کو خاص طور سے اس چیز کا لحاظ رکھنا چاہیے کہ صرف اپنے جسم کو نہ چھپائیں، اپنے جسم کے ساتھ ساتھ اپنی آواز کو بھی پست رکھے، نیچی رکھے، ہلکی رکھے، پردوں کے سامنے اونچی آواز میں بات کریں، کسی کے بھی سامنے اونچی آواز میں بات کریں۔ آپ ہماری مائیں اور بہنیں، آپ سمجھدار ہیں، آپ کو معلوم ہوگا کہ جنت کی سردار کون ہے؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا۔ اور یہ کون عورت ہے؟ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہے، جنت کی سردار ہے۔ میں اس بات کو بول کر میں اپنی بات ختم کروں گا، وقت ہو گیا چونکہ کہ جنت کی سردار کون ہے؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا۔ جنت کی سردار جس طریقے کی زندگی گزارے گی، اس طریقے سے اگر ہماری مائیں اور بہنیں، سماج کی بیٹیاں زندگی گزارے گی تو جنت کے حقدار بنے گی نہیں تمہیں۔ کیوں؟ جنت کے سردار کی زندگی اٹھا کر دیکھیں کیسی زندگی تھی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے گھر کے اندر تشریف لایا، بہت لمبا واقعہ میں مختصر کر کے بیان کر رہا ہوں کیونکہ وقت نہیں ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ گھر کے اندر تشریف لائے، دیکھا گھر کا ماحول بدلا ہوا ہے، انقلاب آیا ہوا ہے۔ کیا ہے؟ حضرت حسن حسین رضی اللہ عنہ جو حضرت فاطمہ علی کے بیٹے ہیں، زینب جو علی کی بیٹی ہے، سب کو سوار رہے ہیں، نہا رہے ہیں، ان کے بال میں کنگھا کر رہے ہیں۔ حضرت علی نے پوچھا کیا بات ہے فاطمہ، اس طرح آج گھر کا ماحول بدلا سا لگ رہا ہے؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اے علی، میں آپ کو چھوڑ کر جا رہی ہوں دنیا سے، میں رخصت ہو رہی ہوں۔ میرے والد محترم یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے تھے اور کہا اے فاطمہ اب آپ بھی میرے ساتھ چلیں۔ میں نے گزارش کی کہ ابا جان مجھے اب دل نہیں لگتا آپ کے جانے کے بعد، تو ابا جان نے کہا کہ میں لینے آیا ہوں، اس لیے میرے جانے کا وقت قریب ہو گیا، میں جا رہی ہوں۔ بچے کو نہا رہے ہیں، بچے کو سجا رہے ہیں کہ شاید میں ان کو دیکھ نہ پاؤں شادی کے وقت، شاید کہ ان کی زندگی کو میں دیکھ نہ پاؤں، کربلا کی جو خاکی اس کے وہاں پر گزرے گی اس کو میں دیکھ نہ پاؤں، اس لیے میں ابھی سے بنا سنا اچھے سے سوار دیتا ہوں، نہا دیتا ہوں، اچھے کپڑے پہنا دیے۔ اس کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کا انتقال ہے۔ انتقال سے قبل اپنے شوہر حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کچھ فرمایا، کچھ وصیتیں کی۔ کیا وصیت تھی؟ میری ماں، میری بہنوں، سماج کی بیٹیوں، مسلمانوں غور سے سنو، جو جنت کی سردار ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ، انہوں نے کیا نصیحت کر کیا وصیت کی ہے؟ انہوں نے آخری وصیت یہ نہیں کہا کہ ہمارے بچے کی اچھی جگہ شادی کرا دینا، نہیں، کیا وصیت کی؟ وصیت یہ کی کہ حسن حسین کے ابو، جب میں مر جاؤں، میں نبی کی بیٹی ہوں، جب میں مر جاؤں میرے جیتے زندگی کسی غیر محرم نے مجھے دیکھنا تو دور کی بات ہے، میرے سائے کو کسی غیر محرم نے آج تک نہیں دیکھا ہے۔ میں یہ چاہتی ہوں کہ جب میرا جنازہ اٹھے تو رات کے اندھیرے میں اٹھانا، کیوں؟ اس لیے کہ دن میں اجالے میں اٹھائیے گا، میرے کفن کے اوپر کسی مرد کی، کسی غیر محرم کی نظر پڑ جائے۔ اس لیے میں یہ چاہتی ہوں کہ جس طریقے سے میرے جیتے زندگی کسی غیر محرم نے مجھے بھی نہیں دیکھا، میرے سائے تک کو نہیں دیکھا، میں چاہتی ہوں کہ میں جب دنیا سے جاؤں تو رات کے اندھیرے میں اٹھایا جائے مجھے، تاکہ میرے کفن کی سفیدی کو کسی غیر محرم نہ دیکھے۔ سوچنے کا مقام ہے میری بہنوں، کیا وصیت کر کے گئی جنت کی سردار حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ۔ اور آج ہم بازار کو چلتے یوں ہی مٹکتے ہوئے، لہکتے ہوئے، چہلتے ہوئے، بات کرتے ہوئے، چہرے کھلے ہوئے ہیں، جسم پہ صحیح سے کپڑا نہیں ہے، جسم و جسہ نظر آ رہا ہے، غیر محرم نظر تاڑ کر آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ کتنی اچھی بیٹیاں جا رہی ہیں۔ خدا کے واسطے یہ شیطان کی ایک چال ہے، آپ کو بہکا رہی ہے۔ آپ اس سوچ کر کیوں جاتے ہیں کہ لوگ ہماری طرف دیکھیں؟ آج ہماری ماں کی، ہماری بہنوں کی، ہمارے سماج کی بیٹیوں کی یہ سوچ ہو گئی ہے کہ میں اس قدر سے بن کر جاؤں، سور کر جاؤں، اچھے کپڑے پہن کے جاؤں کہ لوگ ہم کو دیکھیں۔
जन्नत की सरदार ने क्या कहा कि मेरे जनाजे को ऐसे उठाओ कि कोई गैर महरम न देखे। और हम इस तरीके की गंदे लिबास पहनते हैं, इस तरह के डिज़ाइन और फैशन वाले लिबास पहनते हैं कि लोग हमारी तरफ देखें। और हम सोचते हैं कि हम जन्नत के हकदार बनेंगे। आप सोचते हैं कि हमें नहीं मरना है। मरना सबको है, लेकिन इसी दुनिया के अंदर संभलना है। हमने जैसे भी ज़िंदगी गुजार ली, आज से हम खुदा के सामने तौबा कर ले, इस्तिग़फ़ार कर ले, खुदारा मुझसे गलती हो गई है, हमने अपने शौहरों की नाक़दरी की है, अपने शौहरों को इज़्ज़त नहीं किया, उनका एहतराम नहीं किया, खुदा मुझे माफ़ कर दीजिए। वो रब्बे रहीम है, वो रब्बे गफ़ूर है, वो आपको माफ़ कर देगा। और अल्लाह के नबी की हदीस है कि जो बंदा सच्चा पक्का तौबा कर लेता है वो ऐसा है जैसा कि वो माँ के पेट से आज ही पैदा, यानी पूरा गुनाह उसका साफ हो जाए। इसलिए मैं सबसे गुजारिश करूँगा जिन्होंने अपने शौहर की नाक़दरी की है उससे माफ़ी मांग ले और अपने शौहर की इज़्ज़त करे, मर्द का एहतराम करे, अपने वालिदैन का एहतराम करे और फजूल खर्ची ना करे। फजूल खर्ची के बारे में मैंने बता दिया कि ये शैतान के भाई हैं। खुदा के वास्ते हम अपनी शरीयत का मजाक ना उड़ाएं। मुसलमानों जागो, मुसलमानों अपने ईमान को जगाओ, अपने ईमान को टटोलो कि हमारे अंदर ईमान है या ख़त्म हो गया है। अब मस्जिद को पकड़ो, मस्जिद को वीरान होने से बचाओ, मस्जिद को आबाद कर लो। बहुत ज़्यादा वक्त हुआ है, इसलिए मैं इन्हीं चंद बातों पर मैं अपनी तकरीर को ख़त्म करता हूँ। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।